अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। उम्मीद है कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। और आज की जो वीडियो है वो एक तरह से कंटिन्यूएशन है। लास्ट वीक मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी बच्चों के हवाले से और मिसकंसेप्शंस जो होते हैं, तो ये बेसिकली पार्ट 2 है उस वीडियो का। और जो लास्ट वीक की जो वीडियो अगर वो आपने नहीं देखी तो मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी होगा और ऊपर भी जैसे मैं पोस्ट कर दूँगा। एक चीज़ जो बहुत सुनने में आती है यूएस के बारे में वो ये है कि यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं, जैसे बच्चे जो हैं वो 17 या 18 साल के होते हैं, जो हाई स्कूल की ग्रेजुएशन एज होती है, तो बच्चे 17-18 साल के हुए और पेरेंट्स ने उनको घर से बाहर निकाल दिया। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। यहाँ के जो पेरेंट्स होते हैं वो उनकी कोशिश यही होती है कि वो बच्चों को अच्छी से अच्छी तालीम दें, और ये चीज़ जो है वो स्टार्टिंग से बच्चों को देते हैं, मतलब ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 12, सो किंडरगार्टन से लेके 12वीं जमात तक। और पेरेंट्स जो हैं वो सिर्फ एजुकेशन में ही नहीं बल्कि जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं जैसे कि स्पोर्ट्स हो गई, स्विमिंग क्लासेस या फिर ड्रामा क्लासेस, म्यूज़िक क्लासेस, उनमें भी जो है वो बच्चों की बहुत सपोर्ट करते हैं, उनको बहुत इनक्रेज करते हैं एक बहुत यंग एज से, ताकि बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल हों, बहुत ज़्यादा उनका डिवर्स बैकग्राउंड हो। मुझे यूएस में 25 साल से ज़्यादा हो गए हैं, और मैंने पेरेंट्स को एज ए, जब मैं स्टूडेंट था मैंने जो अपने क्लास फेलोज थे उनके पेरेंट्स को भी देखा है, और एज ए आप जब जॉब पे काम करते हैं तो आपके कोवर्कर्स होते हैं, या आप मीटिंग्स में जाते हैं, आप कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, तो आप पेरेंट्स से मिलते हैं। और मेरा यही एक्सपीरियंस रहा है कि ऑलमोस्ट ज़्यादातर पेरेंट्स जिनसे मेरी मुलाकात हुई है वो उनकी कोशिश यही रहती है कि वो अपने बच्चों को बेहतर से बेहतर एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें और बेहतर से बेहतर अपॉर्चुनिटी दें ताकि वो सक्सेसफुल रहें अपनी लाइफ में। अब अमेरिका एक बहुत बड़ा मुल्क है। अमेरिका के एक कोने से दूसरे कोने, यानी अगर आपको ईस्ट से वेस्ट जाना है तो जहाज़ से जो है वो 6.5 घंटे की प्लेन राइड होती है। तो जितना बड़ा मुल्क है वहाँ पे अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हैं, यहाँ पे यूनिवर्सिटी ज़्यादा हैं, आपको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। और बहुत सारे लोगों का रुझान ये है कि आप लाइफ को एक्सप्लोर करें, आप अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर करें, आप ट्रैवल करें, आप नई जगह जाएं। तो वो फिर बच्चे उस तरह रेडी होते हैं जब वो ग्रेजुएट करते हैं हाई स्कूल से। अब मैं आप लोगों को अपनी ही एग्जांपल देता हूँ। फ़र्ज़ करें कि अगर आज से 12-13 साल के बाद अगर रियान, मेरा बेटा अगर ग्रेजुएट करता है हाई स्कूल से और उसका रुझान मैकेनिकल इंजीनियर की तरफ है फॉर एग्ज़ाम्पल, तो अब हम ईस्ट कोस्ट पे रहते हैं, वाशिंगटन डीसी की तरफ और कैलिफोर्निया साइड पे, जो कि हमसे 6 घंटे की फ़्लाइट पे है। वहाँ पे अच्छे कॉलेजेस हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए, या फिर साउथ में जो है वो अच्छे कॉलेजेस मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए। तो अगर रियान को वहाँ से स्कॉलरशिप मिल रही है या वहाँ से एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो मैं ये तो नहीं कहूँगा उसे कि भाई अब तुम्हें जो है वो अपने घर के पास जो कॉलेजेस हैं वही देखना है। नहीं, उसको अगर उसको एक्सप्लोर करना है एक नया एरिया, अगर वो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो ही शुड डेफिनेटली गो फॉर इट। और एज ए पेरेंट एक हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम जो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं बच्चों के लिए उनका फ़ायदा उठाएं। ख़ास तौर पे अगर आपको वहाँ से एक अच्छी स्कॉलरशिप मिल रही है और वो प्रोग्राम जैसे बहुत अच्छा है और वो आपकी फ्यूचर के लिए और पर्सनल ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है, सो वी शुड इनकरेज कि बच्चे जाएं और उन चीज़ को एक्सप्लोर करें। अच्छा, यूएस में जब आप कॉलेजेस के लिए अप्लाई करते हैं तो एकेडमिक्स या एजुकेशन जो है वो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी ग्रेड्स कैसे हैं और आपने किस किस्म के कोर्सेज़ लिए हैं। अच्छा, हर कोर्स की एक डिफ़िकल्टी होती है, जैसे मैथ में भी इजी कोर्सेज़ होते हैं, मैथ में जैसे मीडियम लेवल की भी होते हैं और ज़्यादा डिफ़िकल्ट कोर्सेज़ भी होते हैं। तो वो सारी चीज़ें तो देखते हैं, लेकिन उसके अलावा वो ये भी देखते हैं कि आपने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में हिस्सा लिया है कि नहीं। यानी कि अगर आपने कोई स्पोर्ट्स खेला है, आपने ड्रामा की क्लास ली, आपने स्विमिंग की है, या फिर आपने जैसे कम्युनिटी सर्विस की है, तो उससे जो है वो आपकी एप्लीकेशन जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और उसके बेसिस पे हो सकता है आपको स्कॉलरशिप भी मिले। तो आपका रुझान फॉर एग्जांपल अगेन मैकेनिकल इंजीनियरिंग की तरफ है, लेकिन अगर आप बेसबॉल बहुत अच्छा खेलते हैं और उस स्कूल का बेसबॉल प्रोग्राम है तो आपको एक बहुत अच्छी स्कॉलरशिप मिल सकती है, और आपकी ट्यूशन जैसे इतनी ज़्यादा नहीं होगी। तो वो वाली भी सारी चीज़ें होती हैं कि आपको ये नहीं पता होता है कि आपको कहाँ पर स्कॉलरशिप मिलेगी। यूजुअली बच्चे जो हैं वो 15-15, 20-20 यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करते हैं, फिर वो अब रैंक करते हैं कि कौन सी जैसे बेस्ट यूनिवर्सिटी है इन टर्म्स ऑफ आपको कौन अच्छी एड दे रहा है, स्कॉलरशिप दे रहा है, और उनका प्रोग्राम कैसा है। सो इट्स अ फन टाइम फॉर स्टूडेंट्स। फिर जो है वो वेदर प्लेज़ अ बिग रोल।
میں نے پرسنلی خود یہ نوٹس کیا ہے، اور کیونکہ میں اپنی اگزامپل دوبارہ سے دوں گا کہ ہم لوگ جو ہے وہ واشنگٹن ڈی سی کے قریب رہتے ہیں، تو یہاں پہ سنو بھی ہوتی ہے، یہاں پہ ٹھنڈک بھی بہت ہوتی ہے، بارش بھی ہوتی ہے، ہوا بھی بہت چلتی ہے. تو وہ جو 4 سیزن کہلاتے ہیں یہاں پر، وہ سارے سیزن ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. لیکن کافی لوگوں کو اس طرح کی جیسے سنو یا ٹھنڈا ویدر جو ہے وہ بالکل پسند نہیں ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ پھر جو ہے وہ بچے اس حساب سے جیسے اسکول کے لیے اپلائی کرتے ہیں. اب جیسے ساؤتھ میں فلوریڈا کی طرف جو ہے وہ بالکل سنو نہیں ہوتی، ونٹر اتنی زیادہ ہارش نہیں ہوتی. یا پھر اگر کیلیفورنیا کی سائڈ پہ اگین کچھ ایریاز ہیں جہاں پر بالکل بھی سنو نہیں ہوتی، ویدر جو ہے وہ سارا سال بہت اچھا رہتا ہے. تو وہ بھی آپ کے ڈیسیجن کو امپیکٹ کرتا ہے کہ آپ کہاں پر فیوچر میں رہنا چاہ رہے ہیں. پھر جب آپ 4 سال یا 6 سال کالج کے گزارتے ہیں ایک نئے شہر میں، تو آپ کو ایک طرح سے اب وہاں کی عادت ہو جاتی ہے، آپ مانوس ہو جاتے ہیں اس جگہ سے. جب آپ گریجویٹ کرتے ہیں تو آپ کو زیادہ تر جو جاب آفرز آتی ہیں وہ اسی علاقے سے آتی ہیں. پھر آپ کے جو کالج میں دوست بنتے ہیں وہ اسی علاقے میں ہوتے ہیں. تو مور دین لائکلی اگر آپ کسی ڈفرینٹ جگہ پر جائیں گے، کسی ڈفرینٹ اسٹیٹ جائیں گے اور وہاں پر اپنا کالج ختم کریں گے، تو مور دین لائکلی آپ اپنی جو ہے وہ پہلی جاب وہیں پہ کریں گے، اور پھر آپ آہستہ آہستہ پھر اسی جگہ پہ سیٹل ہو جاتے ہیں. تو آئی تھنک اٹس اے پریٹی کول کانسیپٹ کہ آپ کو آپ کو اپرچونیٹیز مل رہی ہیں اسکول کے بعد اور کالج جانے کے لیے ایک نئے شہر میں، ایک نئے شہر کو ایکسپلور کرنے کے لیے. اور اگر آپ کو وہ شہر اچھا لگے دین آبویسلی آپ وہاں پہ رہ سکتے ہیں، اگر نہیں ہو تو آپ واپس جو ہے اپنے ہوم ٹاؤن آ جاتے ہیں. تو اٹس ناٹ سو مچ کہ پیرنٹس بچوں کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں جب وہ 17 یا 18 سال کے ہوتے ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ اٹس دی اپوزٹ رائٹ، کہ وہ بچوں کو اپرچونیٹیز پرووائڈ کرتے ہیں کہ ان کو اچھے کالج میں ایڈمیشن ملے، اچھی جگہ پہ ایڈمیشن ملے، اچھی اسکالرشپ ملے، جس کی وجہ سے وہ بچوں کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. ان کو پریکٹسز میں لے کے جاتے ہیں، جو ان کی اسپورٹس پریکٹس ہو گئی، ڈرامہ کلاس، سوئمنگ کلاس. سو اٹس دی کمپلیٹ اپوزٹ تھنگ. اور میرے خیال سے جب بچے یہ 17 یا 18 سال کی ایج میں کالجز میں جاتے ہیں، اور خاص طور پہ جو کالجز گھر سے دور ہوتے ہیں، تو وہ پھر وہاں پہ اوبیسلی کیمپس پہ رہتے ہیں یا ہاسٹل میں رہتے ہیں. تو آئی تھنک کہ بچے جو ہیں نا وہ خود ہی رسپانسبل ہوتے ہیں ایک ینگ ایج میں. یعنی کہ آپ کو دیکھیں اپنا کھانا بھی خود بنانا ہے، آپ کو اپنے کپڑے بھی خود دھونے ہیں، آپ کو جو ہے وہ آپ کے جو ویکلی کام ہوتے ہیں جیسے گروسری شاپنگ ہو گئی، یا بینک کا کام ہو گیا، یا آپ کی گاڑی خراب ہو گئی، تو وہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. وہاں پہ آپ کا کوئی کام کرنے والا نہیں ہے، لائک امی ابو نہیں ہے کہ وہ آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں، تو آپ کو وہ اپنا کام خود کرنا ہے. تو آئی تھنک اٹس اے ویری رسپانسبل تھنگ کہ بچے جو ہے یہاں یو ایس میں بہت جلدی رسپانسبلٹی سیکھتے ہیں، وچ از گڈ بیکاز وہ بھی ایک اسکل سیٹ ہے جس کا ہونا بہت ضروری ہے اسائڈ فرام ایکیڈیمکس اینڈ ایجوکیشن. اچھا فائنلی پھر کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو گھر کے قریب کالج میں ایڈمیشن مل جاتا ہے اسکالرشپ کی وجہ سے، یا پھر وہ باہر کے جو کالجز ہوتے ہیں دوسرے اسٹیٹ کے وہ افورڈ نہیں کر پاتے، تو پیسے بچانے کے لیے پھر وہ اسٹوڈنٹس جیسے گھر پہ رہتے ہیں. تو ایسا نہیں ہوتا کہ پیرنٹ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بھئی اب آپ 17-18 سال کے ہو گئے تو آپ کو نکلنا ہے یہاں سے گھر سے باہر. ایسا نہیں ہوتا. پیرنٹس جو ہے وہ آپ کو آپشن دیتے ہیں کہ اگر آپ رہنا چاہیں گھر پہ تو آپ رہ سکتے ہیں، اگر آپ کیمپس پہ رہنا چاہیں آپ کیمپس پہ رہ سکتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو پیسے بچانے کے لیے پیرنٹس کے گھر پہ رہتے ہیں، لیکن پھر اس میں بھی پیرنٹس جو ہے وہ آپ کو رسپانسبلٹی سکھانے کے لیے کہتے ہیں کہ اگر آپ جیسے چھوٹی موٹی آپ پارٹ ٹائم جاب کر لیں تاکہ آپ کے جو ہے وہ ایوری ڈے کے جو خرچے ہوتے ہیں وہ نکل آئیں، یا پھر جیسے آپ کی گاڑی کی انشورنس ہوگی، سیل فون کی پیمنٹ ہوگی، اس طرح کی چیزیں جیسے کور ہو جائیں. تو اس میں بھی جیسے پیرنٹس بہت سپورٹیو ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ وہ بچوں سے یہ کہتے ہیں کہ نہیں اگر اب تم گھر پہ رہ رہے ہو تو آپ کو رینٹ دینا ہے، یا پھر اپنا تم بندوبست کرو کہ آپ کہیں اور جا کے رہیں. تو ایسا نہیں ہوتا. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے جو ہے وہ کالج ڈائریکٹلی نہیں جاتے، ہائی اسکول سے گریجویشن کے بعد ادھر 1 سال آف لیتے ہیں، یا کبھی کبھی آپ کو ایڈمیشن نہیں ملتا کالج میں. تو اس صورت میں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ پیرنٹس آپ کو گھر سے نکالتے ہیں. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ چھوٹی موٹی جاب کریں تاکہ آپ اپنے خرچے خود اٹھائیں. اور آئی تھنک اٹ گوز بیک ٹو رسپانسبلٹی والا فیز، بکاز یہاں پر یہ ہے کہ آپ کو ایک چھوٹی ایج میں، چھوٹی ایج تو نہیں کہنا چاہیے، 17-18 سال کی ایج میں جو ہے وہ رسپانسبلٹی آنا چاہیے، وچ از آئی تھنک اٹس اے گڈ تھنگ، بکاز ایک اچھی اسکل ہے جو وچ ول بی ہیلپ فل لائک تھرو آؤٹ یور لائف. تو ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوئے گی. اپنا خیال رکھیے، بی سیف، اینڈ آئی ول سی یو ان دی نیکسٹ ون. بائے ایوری ون.